बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन कराम, क्या आप जानते हैं कि वो कौन से 5 आमाल हैं जिनका सवाब हज मकबूल के बराबर है? अगर आप हज पर ना जा सकें तो क्या आपके लिए हज का सवाब हासिल करने का कोई रास्ता है? क्या रोज़मर्रा की छोटी छोटी नेकियां आपको वो मकाम दिला सकती हैं जो हाजियों को हासिल होता है? क्या आपने कभी सोचा है कि एक गरीब शख्स जो हज नहीं कर सकता वो किन आमाल से रब का कुर्ब पा सकता है? क्या आप भी उन लोगों में शामिल हैं जो हज की हसरत दिल में लिए बैठे हैं? आपकी नमाज फजर, वालदैन की खिदमत या किसी की मदद, क्या ये सब हज के बराबर हो सकते हैं? क्या आप जानते हैं कि एक बेवा की मदद या यतीम का ख्याल रखना अल्लाह को कितना महबूब है? क्या हम वाकई समझते हैं कि हज सिर्फ खाना काबा जाने का नाम है, या फिर दिल की खालूस बड़ी इबादत भी हज का दर्जा रखती है? अगर आज आप दुनिया से चले जाएं तो क्या आपका कोई अमल ऐसा है जो हज के बराबर शुमार हो? क्या आप अपने घर बैठे मस्जिद जाकर या किसी की दुआ लेकर वही सवाब हासिल कर सकते हैं जो हाजी अरफात में खड़े होकर लेते हैं? नाजरीन कराम, इस वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। प्लीज़ वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना। प्यारे दोस्तों, एक उम्र रसीदा शख्स एक सादा सी चटाई पर बैठा है। चेहरे पर झुर्रियाँ, आंखों में थकन और दिल में खामोश दुआएं। एक नौजवान उनके करीब बैठता है और सवाल करता है, बाबा जी, सुना है आपने कभी हज नहीं किया? बूढ़ा शख्स धीरे से मुस्कुराता है, आंखों में कुछ ख्वाब तैरने लगते हैं। वो बोलता है, बेटा, हज कभी ख्वाब देखा था कि जिंदगी में काबा देखूंगा, लेकिन हालात ने इजाजत ना दी। कभी बेटी की शादी, कभी बीवी की दवा, कभी बेटे की तालीम। हर बार दिल में एक ख्वाहिश जागती, लेकिन जिम्मेदारियां आड़े आ गईं। नौजवान आहिस्ता से पूछता है, बाबा जी, दिल में हसरत नहीं होती? बूढ़े की आंखें नम हो जाती हैं। हल्की आवाज में कहता है, हसरत तो बहुत है बेटा, लेकिन एक दिन मेरे पीर साहब ने कहा था कि कुछ नेक आमाल ऐसे हैं जिनका सवाब अल्लाह ताला हज मकबूल के बराबर दे देता है। तब से दिल को ये सोचकर तसल्ली देता हूँ कि शायद मेरा रब मेरे छोटे छोटे कामों से भी राज़ी हो जाए। नाजरीन, ये गुफ्तगू सिर्फ एक बूढ़े शख्स की नहीं, ये उन लाखों मुसलमानों की नुमाइंदगी करती है जो ज़िंदगी भर हज की तमन्ना दिल में रखते हैं, मगर हालात इजाज़त नहीं देते। लेकिन खुशखबरी ये है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ऐसे कई आमाल बताए जिन पर हज का अजर मिलता है। आज की इस वीडियो में हम इन आमाल को ना सिर्फ बयान करेंगे, बल्कि आपको वो जज्बा देंगे जिससे आपका हर दिन हज का सा बन जाएगा। आइए इस ईमान अफरोज़ सफ़र का आगाज़ करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स अगर फजर की नमाज बाजमात अदा करे, फिर वो तलुए आफ्ताब तक अल्लाह का जिक्र करता रहे और फिर 2 रकत नमाज अदा करे, तो उसे एक मुकम्मल हज और उम्रा का सवाब मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा फरमाया, पूरा पूरा पूरा। इस हदीस से हमें पता चलता है कि सिर्फ एक सादा सा अमल, फजर की नमाज, जिक्र और इशराक की 2 रकत हमें वो मकाम दे सकता है जिसकी लोग सालों तमन्ना करते हैं। अंदाज़ा करें, एक मुसाफिर जो हज का खर्च नहीं उठा सकता, अगर रोज़ ये अमल करे तो गोया उसका दिल रोज़ खाना काबा का तवाफ करता है। एक दिन एक गरीब नौजवान हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और रोते हुए बोला, हज़रत, मैं हज पर नहीं जा सकता, क्या मेरा हज ज़ाया हो गया? हज़रत ने फरमाया, बेटे, अगर तूने किसी बूढ़े की खिदमत की, किसी यतीम को खिलाया या किसी के दुख में शरीक हुआ, तो जान ले कि तेरा रब तुझे हज से भी ज़्यादा अजर दे सकता है। और यही वो हुस्ने सलूक है जो दीन का असल जमाल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान अपने भाई की मदद में लगा रहे तो अल्लाह उसकी मदद में लगा रहता है। एक और जगह फरमाया, किसी भाई की हाजत पूरी करना मेरे लिए मस्जिद नबवी में 1 महीना एतकाफ से ज़्यादा महबूब है। आइए अब एक वाक़या सुनिए। एक नौजवान ने एक दिन इरादा किया कि वो पैसे जमा करके हज पर जाएगा। 3 साल तक मेहनत करता रहा, दिन रात मजदूरी की। जब रकम मुकम्मल हुई तो उसने सामान बांधना शुरू किया।
اچانک دروازے پر ایک بیوہ عورت آئی، بولی میرے بچے بھوکے ہیں، کچھ مدد کر دو۔ نوجوان نے ایک لمحے کو سوچا، پھر پورا پیسہ اس عورت کو دے دیا۔ رات کو خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ فرمایا اللہ نے تیرا حج قبول کر لیا، تو زمین پر رہا مگر فرشتے تیرے اعمال کو خانہ کعبہ میں لے گئے۔ پیارے ناظرین کرام، اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ حج صرف خانہ کعبہ میں جانے کا نام نہیں، بلکہ مخلوق خدا کی خدمت کرنے سے بھی حج مقبول کا ثواب مل جاتا ہے۔ علم دین حاصل کرنا اور سکھانا بھی ان اعمال میں شامل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص علم حاصل کرنے کے لیے کسی راستے پر نکلتا ہے، اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے۔ ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے، اگر تم قرآن پڑھنے والے بچے کے لیے تختی بھی خرید کر دو گے تو اللہ تمہیں حج کے ثواب سے نوازے گا۔ اسی طرح ایک ماں جو اپنے بچے کو وضو سکھاتی ہے، ایک باپ جو اپنے بیٹے کو سچ بولنے کی تعلیم دیتا ہے، وہ سب علم پھیلانے والوں میں شمار ہوتے ہیں اور اللہ کی رضا کے مستحق بن جاتے ہیں۔ والدین کی خدمت، ان کا ادب اور ان کے لیے دعا کرنا بھی ایسا عمل ہے جو حج کے برابر درجے پر پہنچا سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، عرض کی، یا رسول اللہ، میں جہاد پر جانا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہارے والدین زندہ ہیں؟ اس نے کہا، جی ہاں۔ آپ نے فرمایا، جاؤ ان کی خدمت کرو، یہی تمہارا جہاد ہے۔ ماں باپ کے پاؤں دبانا، ان کے چہرے پر مسکراہٹ لانا، ان کے لیے وقت نکالنا، یہ سب وہ راستے ہیں جن پر چل کر اللہ جنت کا وعدہ کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ماں کی خدمت جنت کے دروازے کی کنجی ہے اور باپ کی رضا اللہ کی رضا ہے۔ جمعہ کے دن جلدی مسجد جانا، صاف لباس پہننا، خاموشی سے خطبہ سننا بھی وہ عمل ہے جس پر سال بھر کی نفل نمازوں اور روزوں کا اجر ملتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے، جو شخص جمعہ کے دن اول وقت میں مسجد جائے، ہر قدم پر اسے 1 سال کی نفل نماز اور روزوں کا ثواب دیا جاتا ہے، یعنی ایک قدم پر 1 سال کی عبادت۔ سوچئے اگر مسجد گھر سے 10 منٹ کی مسافت پر ہو تو 20 سال کا ثواب صرف چل کر مسجد جانے میں حاصل ہو سکتا ہے۔ کیا یہ کسی حج سے کم ہے؟ ایک چھوٹا سا عمل اور سنیں، کسی کو کھانا کھلانا، کسی کو پانی پلانا، کسی کا بوجھ اٹھا لینا، یہ سب وہ اعمال ہیں جن کا وزن اللہ کی میزان میں حج کے برابر ہو سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ بندوں کو ان کے چھوٹے چھوٹے اعمال کے ذریعے بخش دے گا جو وہ بھول چکے ہوں گے، لیکن اللہ نہیں بھولے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ہر عمل کو عزت دیں، ہر نیکی کو اہم سمجھیں اور ہر موقع پر نیت کو خالص رکھیں۔ پیارے دوستو، زندگی کی اس دوڑ میں ہمیں لگتا ہے کہ صرف بڑے اعمال ہی مقبول ہیں، لیکن اللہ کا نظام مختلف ہے۔ وہ کسی غریب کے وضو کو بھی حج سے بہتر بنا سکتا ہے، کسی کی تکلیف میں بہنے والے آنسو کو بھی عرفات کے میدان کی دعا بنا سکتا ہے، اور کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرنے والے کو بھی مقام ابراہیم کی برکت دے سکتا ہے۔ آخر میں آپ سے دل کی گہرائی سے گزارش ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دل زندہ رہے، ایمان تازہ ہوتا رہے اور آپ کو دین اسلام کے ایسے حقائق ملتے رہیں جو آپ کی زندگی کو بدل دیں، تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ یہ صرف ایک چینل نہیں بلکہ ایک کاروان ہدایت ہے جو آپ کو ہر ویڈیو کے ذریعے اللہ سے قریب تر کرتا ہے۔ یہاں آپ کو ملے گی سچائی، جذبات، واقعات اور وہ نور جس سے دل روشن ہو جائے۔ اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو آج ہی کیجیے اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی ان برکتوں کا حصہ بن جائیں۔ شاید آپ کا ایک شیئر کسی کے لیے بخشش کا ذریعہ بن جائے اور آپ کے لیے حج مقبول سے بھی بہتر اجر کا سبب۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے۔
ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے بھر دے اور ہمیں ان نیکیوں کا راستہ دکھائے جن سے وہ راضی ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔